अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सबका इस्तकबाल है एच न्यूज़ में। मैं आपका होस्ट मोहम्मद अज़हरुद्दीन। आइए बढ़ते हैं तफसीलात की जानिब। आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है HN न्यूज़ में। नाजरीन आइए देखते हैं आज के चंद अहम खबरें कुछ ही मिनटों में। AICC की जानिब से सिकंदराबाद पार्लिमानी हल्के के कांग्रेस उम्मीदवार डी नागेंद्र को तब्दील करते हुए साबिक मेयर बी राम मोहन को टिकट दिए जाने का इम्कान है। बताया गया है कि AICC ने दानम नागेंद्र को इस शर्त पर सिकंदराबाद से टिकट का ऐलान किया था जब वो हल्के खैरताबाद रुकन असम्बली की हैसियत से मुंफी हो जाए, लेकिन नागेंद्र ने असम्बली की रुकनियत से इस्तीफा नहीं दिया, जिससे AICC कायदीन नाराज हो गए और किसी दूसरे उम्मीदवार को टिकट देने पर गौर किया जा रहा है। इस दौरान हल्काबाद से नागेंद्र के इंतखाब के खिलाफ कांग्रेस के नाकाम उम्मीदवार विजय रेड्डी ने हाईकोर्ट में रिट दरख्वास्त दाखिल की। हाईकोर्ट ने नागेंद्र को जवाब दाखिल करने के लिए नोटिस भी जारी किया। दरियासना नागेंद्र को असम्बली की रुकनियत से नाअहल करार देने के लिए मजीद एक दरख्वास्त हाईकोर्ट में दाखिल की गई है। महबूबाबाद की BRS रुकने पार्लियामेंट व उम्मीदवार अलावत कविता ने इन खबरों की तरदीद की है कि वो BRS छोड़ रही है। कविता ने वाज़ेह किया कि इनका BRS पार्टी छोड़ने का कोई इरादा नहीं है। महबूबाबाद इन जगहों में से एक है जहां BRS की कामयाबी के इम्कानात काफ़ी रोशन है। कविता ने कहा कि वो KCR की क़यादत में काम करेंगी। इन्होंने पार्टी तब्दीली की खबरों की सख्ती से तरदीद की है। शदीद गर्मी ने शहर हैदराबाद को अपनी लपेट में ले लिया। अजीम तरीन दर्जे हरारत में बतदरीज इजाफे ने 2016 की शदीद गर्मी की याद ताज़ा कर दी। जुमा के रोज़ शहर का औसत दर्जे हरारत 2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है, जिसके सबब गर्मी की शिद्दत में मजीद इजाफा है। महकमा मौसमियात के मुताबिक साल 2016 में भी मार्च के महीने में ऐसी ही सूरत हाल थी। तब भी मार्च के महीने में दही का महीना था। 2016 को हैदराबाद में दिन का दर्जे हरारत 41.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जबकि रवां साल 29 मार्च को आज हरारत 40.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है, जो 1 डिग्री सेल्सियस कम है। जुमे के रोज़ शहर के कई मुकामात पर झुलसा देने वाली गर्मी से अवाम बेहाल देखी गई, जबकि शहर के इलाके मारेटपल्ली और शेरलिंगमपल्ली में अज़म तरीन दर्जे हरारत 41.9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। शहर के दिगर इलाकों बोराबंडा में दिन का दर्जे हरारत आज 41.8 डिग्री सेल्सियस और उप्पल में 41.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। शहर के दिगर इलाकों कुकटपल्ली में औसत दर्जे हरारत 42.3 डिग्री सेल्सियस, आसिफ नगर में 41.7, मौलाली में 41.7, नाचारा में 41.5 और सरू नगर में आज़म तरीन दर्जे हरारत 5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। शहर अवाम के लिए बड़ी खबर यह है कि महकमा मौसमियात ने पेशकशी की है कि आइंदा 5 दिनों तक गर्मी की शिद्दत बरकरार रहेगी। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने फोन टैपिंग पर सनसनीखेज तबसरा किया। गांधी भवन में वाल्मीकि भोया समाज के नुमाइंदों से मुलाकात के दौरान इन्होंने सियासत के साथ साथ टैपिंग तनाज़े पर भी जवाब दिया। चीफ मिनिस्टर ने कहा कि कुछ लोगों के फ़ोन कॉल्स किए गए थे और अगर ऐसा हुआ है तो उन्हें चरलापल्ली जेल जाना पड़ सकता है। रेवंत रेड्डी ने कहा, जब वो अपोजिशन में थे तब उन्हें फ़ोन की शिकायत की थी, मगर मेरी इस शिकायत पर तवज्जो नहीं दी गई थी। इन्होंने मज़ीद कहा, मैंने पहले को गलतियां करने से गुरेज करने का मशवरा दिया था, लेकिन ओहदेदारों ने मेरी बात को अनसुनी करते हुए फ़ोन टैप किया और कुछ अहलकार गलतियां करने की पादाश में जेल भी गए। इन्होंने कहा कि KTR का जहन मौफ हो चुका है। उन्होंने खुद नहीं मालूम कि वो क्या बात कर रहे हैं। वो अब भी अपना गुरूर कम करने तैयार नहीं है। इन्होंने KTR से जानना चाहा कि क्या कोई घर वालों के फ़ोन टैप करता है। रेवंत रेड्डी ने कहा कि क्या कोई ख़ानदान के अफराद की बातचीत भी सुनता है। इन्होंने कहा कि पिछली हुकूमत ने शौहर और बीवी के दरमियान के फ़ोन कॉल्स सुनने का जुर्म किया था। कि KTR ने कहा कुछ लोगों के फ़ोन कॉल सुने गए होंगे। चीफ मिनिस्टर ने कहा टैपिंग स्कैम की तहकीकात जारी है। दिल्ली हाई कोर्ट ने तबसरा किया कि दस्तूर की दिफा 21 से 14 साल की उम्र तक बच्चों के लिए मुफ्त और लाजमी तालीम के लिए है, मगर ये एक बच्चे को एक मखसूस स्कूल में दाखिले पर इसरार करने का इख्तियार नहीं देती। जस्टिस C हरिशंकर ने अपनी मां की नुमाइंदगी में एक 7 साला लड़के की जानिब से दाखिल की गई दरख्वास्त को रद्द करते हुए ये वजाहत की, जिसने तालीमी साल 2023 और 24 के लिए दूसरी जमात में माशी तौर पर कमज़ोर तबके की तालिबा की हैसियत से दाखिले की ख्वाहिश की। यह मामला डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की जानिब से तालीमी साल 2022 और 23 के लिए एक मखसूस स्कूल में अव्वल जमात में दाखिले के लिए एक कंप्यूटराइज खुराक के जरिए दरख्वास्तों के इंतखाब से मुताल्लिक़ है, जिसके बावजूद स्कूल की जानिब से लड़की को दाखिला देने से इनकार कर दिया गया, जिसके नतीजे में कानूनी चैलेंज पैदा हुआ। जस्टिस शंकर ने निशानदही की कि लड़की की जानिब से बाद-अज़ां तालीमी साल 2023 और 24 में एक माशी तौर पर कमज़ोर तलबा के तौर पर दाखिले के लिए दरख्वास्त नहीं दी गई, चुनांचे मज़कूरा साल के खुरा में इसका नाम शामिल नहीं किया गया।
دہلی کی ایک عدالت نے BRS کی MLC کے کویتا کی ایک درخواست پر تہاڑ جیل کے حکام سے جواب طلب کیا ہے، جس میں کویتا نے الزام عائد کیا کہ سابقہ احکام کے باوجود جیل حکام نے انہیں کا پکا ہوا کھانا، چٹائی، دوائیں یا دیگر چیزیں فراہم نہیں کی ہیں۔ علاوہ انہیں زیورات پہننے کی بھی اجازت نہیں دی گئی۔ راوس ایونیو کی عدالت کی خصوصی جج کاویری باویجا نے جمعرات کے روز BRS سربراہ و تلنگانہ کے سابق چیف منسٹر کھرو کی دختر کویتا کو 9 اپریل تک عدالتی تحویل میں دے دیا تھا، کیونکہ کل کویتا کی ED کی تحویل کی مدت ختم ہو گئی تھی۔ کویتا کو دہلی شراب پالیسی اسکیم سے مربوط منی لانڈرنگ کیس میں گرفتار کیا گیا تھا۔ گزشتہ ہفتے عدالت نے کویتا کو گھر کا پکا ہوا کھانا فراہم کرنے کی اجازت دے دی تھی۔ منگل کے روز جیل سپرنٹینڈنٹ کو عدالت نے حکم دیا تھا کہ وہ کویتا کو گھر سے پکا ہوا کھانا، کتابیں، پین، پیپرز، دوائیں، کپڑے، چپل، ایک چٹائی، بیڈ شیٹ فراہم، زیورات پہننے کی بھی اجازت دیں۔ کویتا نے کہا تھا کہ گھر کا پکا ہوا کھانا اور توشک انہیں کیا جائے کیونکہ یہ ان کی صحت کے لیے ضروری ہے۔ تاہم BRS MLC نے الزام عائد کیا کہ ان تمام چیزیں انہیں فراہم نہیں کی گئی یا انہیں ساتھ لانے کی اجازت بھی نہیں دی، تاکہ انہیں جیل میں اینک اور مالا بھی فراہم نہیں کیا گیا، کیونکہ 26 مارچ کو عدالت کی جانب سے جاری کردہ احکام کی صریحاً خلاف ورزی کی گئی ہے۔ کویتا نے اپنی درخواست میں یہ بات کہی، تاہم جج نے اس سلسلے میں تہاڑ جیل حکام سے جواب طلب کیا اور اس معاملے کی سماعت ہفتے کے روز مقرر کی ہے۔ ڈائریکٹوریٹ نے کویتا کو مزید تحویل میں دینے کی درخواست کی ہے اور کہا کہ پروسیس آف کرنی ہے۔ ED نے 15 مارچ کو حیدرآباد میں ان کے مکان کی تلاشی لینے کے بعد کویتا کو گرفتار کیا تھا۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد اسد الدین اویسی نے مختار انصاری کی موت کے بارے میں آزادانہ تحقیقات کرانے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ یہ دوسرا واقعہ ہے جب ایک سزا یافتہ قیدی کی عدالتی تحویل میں موت واقع ہو گئی۔ مختار انصاری کی موت کے بارے میں بیان دیتے ہوئے اسد الدین اویسی نے کہا کہ میں یہ کہوں گا کہ آزادانہ تحقیقات کی ضرورت ہے اور ان کا خاندان جو کہہ رہا ہے اس پر سنجیدگی سے غور کرنا چاہیے۔ یہ اس نوعیت کا دوسرا واقعہ ہے۔ سزا یافتہ قیدی کی عدالت تحویل میں موت واقع ہو گئی۔ صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین نے عتیق احمد کی ہلاکت کا اشارہ دیا، جن کو اپریل 2023 کے دوران شوٹ آؤٹ میں ہلاک کر دیا گیا تھا، جبکہ ان کو اتر پردیش پولیس کی جانب سے طبی معائنے کے لیے لے جایا جا رہا تھا۔ مختار انصاری کو پیٹ میں درد کی شکایت کے بعد جمعرات کے دن ہنڈرانی کے درگاوتی میڈیکل کالج میں شریک کرایا گیا تھا۔ پولیس ان کو بے ہوشی کی حالت میں دواخانہ لے گئی تھی، جہاں 9 ڈاکٹرز کی ٹیم نے ان کا معائنہ کیا تھا اور ان کو مردہ قرار دیا تھا۔ ڈاکٹرز نے بتایا تھا کہ ان کی موت حرکت قلب بند ہو جانے کی وجہ سے ہوئی ہے۔ مختار انصاری صاحب جن کا انتقال ہوا، اللہ ان کی مغفرت فرما دے، اللہ ان کی مغفرت فرما دے۔ جیل میں زہر ان کو دے دیا گیا، ان کے خاندان والے کہتے ہیں اللہ ان کے درجات کو بلند فرما۔ اللہ جن کو ظلم کے ذریعے مارا جا رہا ہے، پروردگار ان کی شہادت کو قبول فرما۔ اللہ ان کی قبروں کو نور سے بھر دے۔ اللہ جو لوگ ظلم کر رہے ہیں، ہمارے گھروں کو توڑ رہے ہیں، اللہ تو زمین و آسمان کا خالق ہے، پروردگار تو ان کا حساب کر لے۔ پروردگار جو ہم کو کمزور سمجھ کر ہم کو مٹانا چاہتے ہیں، اللہ تو ان کو مٹا لے۔ اللہ ہم کو متحد کر دے، اللہ ہم کو متحد کر دے، اللہ ہم کو ہدایت دے کہ ہم تیرے قرآن کو اپنا لیں۔ اللہ ہم کو ہدایت توفیق دے کہ ہم تیرے حبیب کی سنت کو اپنا لیں۔ مالی سال 2023 اور 24 کا اختتام ہفتے کو ہو جائے گا، مگر اس مالی سال کے دوران اقلیتی بہبود کی مختلف اسکیمات کے تحت منتخب استفادہ کنندگان کو رقومات کی اجرائی عمل میں نہیں آئی، جس کے نتیجے میں نئے سال میں منتخب استفادہ کنندگان کو رقومات کو اجرائی کے لیے بہت سی قانونی و انتظامی دشواریاں درپیش ہو رہیں گی۔ اگر ریونت ریڈی حکومت نے اقلیتوں کی بہبود کے لیے جاریہ سال کے موازنے میں کوئی نئی اسکیم روش نہیں کروائی اور نہ ہی سابقہ اسکیمات کی مزدودی کا اعلان کیا، مگر ایسا لگتا ہے کہ اقلیتوں کی بہبود کی مختلف اسکیمات کی رقمی منظوری مزدود کر دی گئی ہے، جس کی وجہ سے نہ صرف پری میٹرک و پوسٹ میٹرک بچے اسکالرشپ سے محروم ہو گئے، بلکہ بیرون ملک اعلیٰ تعلیم کے حصول کی اسکیم کے تحت مختلف ملکوں کو روانہ بچے بھی دیان ہو گئے۔ بتایا جا رہا ہے کہ سال گزشتہ منتخب ایسے 170 بچوں کو رقومات کی اجرائی عمل میں نہیں آئی۔ اس اسکیمات کے تحت فی طالب علم 20 لاکھ روپے دیے جاتے ہیں۔ اس طرح معلوم ہوا ہے کہ پوسٹ میٹرک اسکالر اسکیم کے تحت محکمہ اقلیتی بہبود نے کئی ہفتے قبل ہی رقومات کی اجرائی کو منظوری دے دی تھی، مگر محکمہ فائنانس نے یہ رقومات جاری نہیں کی، جس کی وجہ سے 140 کروڑ روپے کی اجرائی مزدود ہو کر رہ گئی۔ یہ بھی معلوم ہوا ہے کہ ساری ریاست میں شادی مبارک اسکیم کے تحت بھی سینکڑوں خواتین کو رقومات کی اجرائی عمل میں نہیں آئی۔ کبھی کبھار وزیر اعلیٰ اقلیتی بہبود کا قلمدان اپنے پاس رکھتے ہوئے یہ تاثر دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ خاص کر مسلمانوں سے بہت زیادہ انسیت رکھتے ہیں اور وہ ان کی ترقی و بہبود کے لیے سنجیدہ اقدامات کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں، مگر یہ مشاہدہ رہا ہے کہ جب کبھی اقلیتی بہبود کا قلمدان وزیر اعلیٰ کے پاس رہا، اقلیتوں سے متعلق اسکیمات کا کباڑہ ہو گیا۔
वज़ीर आला की अपनी मसरूफियत दफ्तर चीफ मिनिस्टर में पड़ी रह जाती है और महकमे अखिलती बहबूद के अहदेदारों की वज़ीर आला तक ना ही रसाई हो पाती है और ना ही वो फाइल्स की यकसोई के लिए CMO के अहदेदारों से कुछ कह पाते हैं। फिलहाल के लिए इस खबरनामे में बस इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अगर आप नए हैं इस चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी मज़ीद और भी अपडेट्स आप तक पहले मिले।